मेरे साथ इस लाइव में ज्वाइन कर चुके हैं एमपी बारामूला और आवामी इत्तेहाद पार्टी के चीफ इंजीनियर राशिद, जिनको किसी इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं है। हालांकि आप सभी ने लोकसभा इलेक्शंस में मिलकर इनको जिताया। हालांकि जब ये जेल में थे तब भी आप सभी ने इतना भरोसा दिलाया। अब जिताने के बाद क्या अक्सर होता है कि लोगों के बीच में और जीतने वाले के बीच में गैप हो जाता है। अगर इंजीनियर राशिद से आप कुछ कहना चाहते कि मैं ये भी बता दूं कि दिल्ली कोर्ट में कल हेयरिंग भी है, कुछ भी हो सकता है बेल को लेकर, और लास्ट मूवमेंट तक इनकी कोशिश है लोगों का कुछ अच्छा करने का, कुछ भला करने का। तो इंजीनियर राशिद जी बताइएगा सबसे पहले कि लोगों ने जो आप पे इतना विश्वास जता के आपको जिताया है, तो कितनी कोशिश आप कर रहे हैं, किस तरह से कोशिश कर रहे हैं उनकी उम्मीदों पर खरा उतरने की? थैंक यू मैम। अगर आपको मेरा 11 साल एज एमएलए ट्रैक रिकॉर्ड पता होगा तो ऊपर वाले की दुआओं से मैं कोशिश करता था कि मैक्सिमम टाइम अपने लोगों के साथ गुजारूं, उनके डेवलपमेंटल इश्यूज, गवर्नेंस रिलेटेड इश्यूज, पॉलिटिकल इश्यूज, ह्यूमन राइट्स इश्यूज, उनको मैं एड्रेस करूं। तो उसके बाद जब मैं एमपी बना, कोड ऑफ कंडक्ट 10 तारीख को खत्म हुआ, मैं इंटरिम बेल पे था, 17 दिन मिले, तो मैंने बिल्कुल वही मॉडल किया जो मैं पहले जिस तरह मैं काम करता था। तो 17 दिनों में मैंने कोशिश की कि जितने 18 असेंबली सेगमेंट्स मेरे हैं उनमें पहुंचूं, वहां पर मैं लोगों से मिलूं। मैंने अवामी दरबार मुनक़िद किए, रिव्यू मीटिंग्स ले ली, सेक्रेटरीट में कमिश्नर सेक्रेटरीज के साथ मीटिंग्स ले ली, डिप्टी कमिश्नर से मीटिंग ले ली, HOD से मीटिंग्स ले ली, अवामी दरबार मुनक़िद किए। तो कोशिश की कि जो लोगों का दुख दर्द है उसका कुछ अजाला हो सके। तो अपनी अंतर आत्मा मेरी जो है वो सेटिस्फाइड है कि कम से कम मैंने लोगों के बर्निंग इश्यूज को इस मुख्तसर सी टाइम पीरियड में लाइमलाइट में लाया, एडमिनिस्ट्रेशन की नोट्स में लाया। कुछ मसले हल भी किए, कुछ मसले रह भी गए, बहुत सारे मसले रह गए, कुछ का मैंने कमिटमेंट किया है। और अगर सब कुछ ठीक रहा तो इंशाल्लाह एक अच्छा बारामूला, एक अच्छा नॉर्थ कश्मीर इंजीनियर रशीद के सपनों में है। और मैंने पहले ही कहा है, कई बार ये मैंने एक दावा किया है, बल्कि मेरे चैलेंज है कि अगर मुझे काम करने का मौका मिला तो पूरा हिंदुस्तान कन्याकुमारी से कश्मीर तक ये कहना चाहिए कि MP हो तो ऐसा हो, क्योंकि लोग मेरे लिए वही हैसियत रखने हैं जो मछली के लिए पानी रखता है। तो कल कोर्ट में, जिस दिल्ली कोर्ट में हेयरिंग है, बेल को लेके कुछ भी हो सकता है, अभी कुछ भी पता नहीं है, तो क्या कहेंगे कि अब क्या उम्मीद आप कल कर रहे हैं, या फिर कैसा अब एट द मोमेंट आपको फील? देखिए मैम, फील होने की बात नहीं है। ओब्वियसली मैं भी चाहूंगा कि मेरी कल बेल मिले। हमें जुडिशरी पे भरोसा है, उम्मीद है कि इंसाफ होगा। मैंने कोई जुर्म किया नहीं है, मैं पॉलिटिकली विक्टिमाइज हुआ हूँ, सियासत की नजर हुआ हूँ। उम्मीद है कि बेल मिलेगी, और अगर खुदा न खासा ना भी मिले तो भी मुझे क्या फर्क पड़ता है, क्योंकि मैं तो अपने लोगों के लिए हूँ। चाहे मैं यहाँ रहूं, तिहाड़ में रहूं, कहीं और रहूं, मेरा दिल अपने लोगों के लिए धड़केगा, उनके लिए ही जीऊंगा, उनके लिए ही मरूंगा। और दरबार रिस्टोरेशन को लेकर मैंने देखा बहुत ज्यादा जोर दे रहे हैं, जगह जगह पर एहतजाज भी कर रहे हैं, तो क्या लगता है कितना जरूरी है दरबार रिस्टोरेशन? देखिए मैम, सरकार को जब आप कहेंगे कि आपने दरबार मुक्त क्यों किया, वो कहेंगे इससे कई करोड़ रुपए हमें बचत आ गए, लेकिन उससे 100 गुना खर्चा हमारा सिक्योरिटी अखराजात है, MLAs पर, MPs पर, सरपंचों पर, DDC लोगों पर, बाकी प्रोटेक्टेड पर्सन पर। दरबार मुक्त सिर्फ दरबार मुक्त नहीं था, वो 2 रीजन्स के दरमियान कल्चरल इंटीग्रेशन था, बिजनेस होती थी। जितना आप खर्चा कहते हैं लगता था हमारा दरबार मुंह पर, उससे 100 गुना ज्यादा मेरे ख्याल में जम्मू और कश्मीर के लोग आपस में ट्रेड करते थे, कल्चरल बॉन्डिंग होती थी। अगर आप देखेंगे सर्दियों में जम्मू में जो कश्मीर के लोग जाते थे वहां पर, उससे तिजारत को फरोग मिलता था, और गर्मियों में जो जम्मू के हमारे भाई कश्मीर आते थे उससे हमें फायदा पहुंचता था। एक तो वो नुकसान हुआ। दूसरा नुकसान ये हुआ कि आम आदमी को पता नहीं चलता कि उसकी फाइल कहाँ है। अगर आप आज भी सेक्रेटरीट जाएंगे, जो मैंने देखा इन 15 दिनों में, मैंने हवा में बात नहीं की, तो मैंने किसी कमिश्नर सेक्रेटरी साहब के पास मिलने गया, कहा साहब जम्मू में है। अगर जम्मू फोन किया, कहा वो कश्मीर निकले हैं, तो वायर विल कॉमन मैन को। इसलिए हमने कहा कि बेहतर तरीका यह है कि आप दरबार मुखी ट्रेडिशन को बहाल करें। तो अगर कर्नाटक में भी शायद, अगर मुझे सही याद हो, वहां भी शायद 2 कैपिटल है, कई जगह पे ऐसा है, कई मुल्कों में भी ऐसा है। ये कोई टूरिस्ट मतलब डेस्टिनेशन नहीं है कि आप टूरिस्ट को यहां से वहां ले जा रहे हैं।
یہ نیسیسٹی ہے, ایک ایسی ٹریڈیشن ہے جس سے لوگوں کے درمیان انٹیگریشن ہوتا ہے. تو اسی لیے میرا مطالبہ ہے کہ اچھی گورننس کے لیے, لوگوں کو ایک دوسرے کے نزدیک لانے کے لیے دربار ملک کی ٹریڈیشن بحال ہونی چاہیے. جی, اور جو موجودہ سرکار ہے, حال ہی میں جو الیکشنز ہوئے اس میں جو موجودہ سرکار بنی, ان کو کیا آپ میسج دینا چاہیں گے؟ میری عمر صاحب سے یہی میسج ہوگی کہ ہم آپ کے پیچھے کھڑے ہیں. جہاں آپ لوگوں کے ہت کی بات کریں ہم آپ کا بالکل ساتھ دے دیں گے, کیونکہ راجنیتی کا مطلب ہی ہے عام لوگوں کی خدمت کرنا, عام لوگوں کی سیوا کرنا, ان کی پولیٹیکل ایسپریشنز فلفل کرنا, ان کے خوابوں کو پورا کرنا. اور اگر ہم سنسیئر ہیں تو ہمیں ان کا ساتھ دینا چاہیے. لیکن اگر وہ اپنے راستے سے ڈیویٹ ہوتے ہیں جیسا لگ رہا ہے, تو ہمارا پھر فرض بنتا ہے کہ ہم آواز اٹھائیں اور انہیں کہیں کہ آپ کا راستہ بدلنا ہمیں منظور نہیں. جن وعدوں کے لیے انہیں لوگوں نے مینڈیٹ دیا, ہم یہ چاہیں گے کہ وہ ان وعدوں کو پورا کریں, چاہے وہ 200 یونٹ بجلی کی بات ہو, 1 لاکھ روزگار کی بات ہو, گیس سلنڈر دینے کی بات ہو, گورننس کی بات ہو, 370-35A کی بات ہو, سیاسی قیدیوں کی رہائی کی بات ہو. ہم چاہیں گے کہ وہ ان چیزوں پر ڈیلیور کریں, اور ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا کہ ہم ان کا ساتھ نہ دیں. میرے کوئی بڑے سپنے نہیں ہیں. میں MP نہ بھی بن جاتا تو بھی یہ کہتا, میں سیاست میں رہوں نہ رہوں, لیکن جموں کشمیر کے لوگوں کے مدعے جو ہیں, ان کی مشکلیں جو ہیں, انہوں نے بہت زیادہ مصیبتیں دیکھی ہیں 35 سال سے, وہ کہیں ختم ہو جائیں, وہ امپورٹنٹ ہے. آخر میں یہ جاننا چاہوں گی کہ لوگ ووٹ دے کے بہت ہی وشواس کے ساتھ کسی کو جتاتے ہیں, چاہے وہ لوک سبھا الیکشنز میں ہو یا حال ہی میں جو اسمبلی الیکشنز ہوئے اس میں ہو. اب ان کی شکایت ہی رہتی ہے, کیونکہ گراؤنڈ پہ جب بھی میں لوگوں سے بات کرتی ہوں ان کا کہنا رہتا ہے کہ جس کو ہم ووٹ دیتے ہیں وہ غائب ہو جاتا ہے, لائک جو گیپ ہے وہ بن جاتا ہے, کوئی فون نہیں اٹھاتا ہے, کوئی ملتا نہیں ہے. تو کیا آپ کس طرح سے اس گیپ کو دور رکھتے ہیں؟ میڈم, میں نے یہ عرض کیا کہ 2008 سے جب سے میں راجنیتی میں آیا 16 سال ہو گئے, میں نے ہمیشہ یہی کوشش کی کہ اس گیپ کو میں ختم کروں. پورا ختم نہیں کر سکتے ہیں, چاہے میں 24 گھنٹہ دروازہ رکھوں. ابھی میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو کوئی فون کرتا ہوگا, اس کو لگے گا کہ میں نے ووٹ دیا, اب انجینئر صاحب فون نہیں اٹھا رہے ہیں. لیکن لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ میں کم از کم ہر ایک کا فون نہیں اٹھا سکتا, لیکن اگر میں اپنا 24 میں سے کم از کم 20 گھنٹہ لوگوں کے لیے رکھوں تو بہت بڑی بات ہے. تو مجھے لگتا ہے ہر کوئی سیاستدان, میں کسی پر تبصرہ نہیں کروں گا, وہ اپنا کام جانے, لیکن میں اپنے بارے میں آپ کو اطمینان سے کہوں گا کہ میں لوگوں کے لیے جیوں گا, لوگوں کے لیے مروں گا, اور لوگوں کے ساتھ اٹھوں گا, بیٹھوں گا, ان کے لیے ہی سوچوں گا, چاہے پھر جتنا میں کام کر سکوں یا نہ کر سکوں, لیکن کم از کم ان کے لیے اویلیبل رہوں گا. اور وہ آپ نے پچھلے 17 دن میں دیکھا بھی ہوگا, اور 11 سال میرا ایز MLA بھی ایسا ہی ٹریک ریکارڈ رہا ہے. بالکل. آخر میں جس طرح سے کل کا دن کچھ بھی فیصلہ لا سکتا ہے, تو کیا کہیں گے, کیا پیغام عام عوام کے لیے رہے گا, چاہے آپ جیل کے باہر رہیں یا پھر اندر؟ بالکل میم, آپ نے صحیح کہا. میرے جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے یہی پیغام رہے گا. میں کوئی دہشت گرد نہیں ہوں, میں امن کے ساتھ ہوں, لیکن عزت کے ساتھ, وقار کے ساتھ. جموں کشمیر کے سیاسی مسئلوں کا سمدھان ہونا چاہیے, حل ہونا چاہیے. جو ہم سے چھینا گیا وہ ملنا چاہیے, جو وعدے کیے گئے وہ پورے ہونے چاہیے, اور جو پیڑتا میں لوگ ہیں اس کا سمادھان ہونا چاہیے. لوگوں کو میرا یہی پیغام ہے کہ آپ ہمت نہ ہاریں. انجینئر رشید آپ میں سے ایک ہے. میرے لیے دعا کریں کہ میرے قدم نہ ڈگمگائیں اور میں اپنے اصولوں سے سمجھوتا نہ کروں. میں خودداری سے سر اٹھا کے چلوں, چاہے میں جیل میں رہوں, گھر رہوں, بیل پہ رہوں یا کہیں رہوں, لیکن یہی کہوں کہ میرے لوگ میری طاقت ہیں. لوگوں سے علاوہ میں کچھ نہیں جانتا. لوگوں کے لیے جیوں گا, لوگوں کے لیے مروں گا. جی, بہت بہت شکریہ انجینئر راشد ہمارے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے. تو اس لائیو میں اگر آپ کے کوئی بھی سوال ہے, کوئی بھی مدعا ہے, کوئی بھی مسئلہ ہے جو آپ سارٹ آؤٹ کرنا چاہتے ہیں اور انجینئر راشد تک